बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। जूरिस्प्रूडेंस का एक फ्रेज है कि कवानीन जजों की आस्तीनों पे लिखे होते हैं, आस्तीनों पर होते हैं। यानी ये फ़र्ज़ कर लिया गया है, तसव्वुर कर लिया गया है कि जजेस मुल्की कवानीन से मुकम्मल तौर पर आगाह होते हैं, मुरवजा कवानीन उन्हें अज़बर होते हैं, और अगर वो कोई फ़ैसला देते हैं तो ये नहीं कह सकते कि जनाब हमें इस कानून का पता नहीं था। ये मैं क्यों कह रहा हूँ? ये जो फैसला आया है 63A पर नज़रसानी की दरखास्तों का जो फैसला आया है 5 रुकनी बेंच की तरफ से, अगर उस फैसले को पढ़ा जाए तो जो पहले वाला बेंच था जिसने ये इसकी तशरीह की थी और आइन को रीराइट कर दिया था, सदारती रेफरेंस जो भेजा गया था इमरान खान के दौर में, उसके बाद ये 5 रुकनी बेंच था जो 2-3 से ये फैसला आया था। 3 जजों ने, जिसमें उमर रज़ा बंदयाल साहब थे, जस्टिस मुनीब अख्तर साहब थे, जस्टिस एजाज अल हसन साहब थे, उन्होंने ये हुक्म जारी कर दिया था उस रेफरेंस की बुनियाद पे कि जनाब जो बंदा वोट कास्ट करेगा पार्टी से इनहराफ करके, जिसमें 63A का इतलाक होना है, तो वो एक तो जनाब नाअहल हो जाएगा, और दूसरा ये कि उसका वोट जो है वो कंसिडर ही नहीं होगा, गिने ही नहीं जाएगा। ये इन्होंने तशरीह कर दी थी। बड़ा गलगला हुआ था, बड़ा शोर मचा था कि जनाब ये तो इन्होंने आइन को रीराइट कर दिया है। इस पर नज़रसानी की दरखास्तें आ गई, तो उन नज़रसानी की दरखास्तों का 3 अक्टूबर को ये शार्ट आर्डर आया, और वो जो तशरीह की गई थी 3 जजों की तरफ से, वो कलअदम कर दी गई थी। अब उसका 10 तारीख को तफसीली फैसला जो है ये जारी किया गया है, रीजनिंग दी गई है उसमें। ये ज़ाहिर है 2 दिन पुरानी बात हो गई है, तो उसी दिन मुझे विलाग करना चाहिए था। मैं माज़रत चाहता हूँ कि कल मैं विलाग नहीं कर सका था, लेकिन मैं ज़रूरी समझता हूँ कि इस पे विलाग करना, वो क्यों, मैं फ़र्ज़ किफ़ाया के तौर पे ये विलाग कर रहा हूँ, ताकि लोगों को समझ आए कि इस अदलिया में हो क्या रहा है। जो बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब कहते हैं, उन्होंने जो सीनियर 3 जजेस जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह साहब के हवाले से उन्होंने कहा, जनाब मुझे नहीं यकीन कि वो जो सियासी फैसले करने वाले जजेस हैं या सियासी मकासद के लिए जो फैसले करते हैं उनको कंट्रोल कर सकेंगे। तो ये जो फैसला है, जो अब तफसीली फैसला आया है नज़रसानी के केस में, उससे ये पता चलता है कि जो फ्रेज है ना वो झूठी साबित हो गई है। ये जजेस जो जिन्होंने ये फैसला दिया था, मैं फिर बता दूं नाम उनका, उमर रज़ा बंदयाल साहब थे, जस्टिस एजाज अल हसन साहब थे, जस्टिस मुनीब अख्तर साहब थे, उन्होंने ये, और आथर जो थे वो मुनीब अख्तर साहब थे, और उस बेंच के 2 अरकान जो हैं, मिस्टर जस्टिस जमाल खान मुंदोखेर और मिस्टर जस्टिस मज़हर आलम मियां खेल साहब, उन्होंने इस अक्सरियती फैसले से इख्तलाफ किया था। अब जो फैसला आया है 5 रुकनी बेंच नज़रसानी की, जिसने समाअत की है नज़रसानी की दरखास्तों की, वो जस्टिस कादी फाइज ईसा की सरबराही में कायम था, और उसमें जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब थे, क्योंकि मुनीब अख्तर साहब ने बैठने से इनकार कर दिया था, और फिर जमाल खान मुंदोखेर साहब वो पहले बेंच में भी थे, उनका बैठना ज़रूरी था, और नईम अख्तर अफ़गान साहब और जस्टिस मज़हर आलम मियां खेल साहब, इन्होंने अब ये मुतफ़िक़ा तौर पर ये फैसला जारी किया है। अब और भी मौज़ूआत हैं जिन पर बात होनी चाहिए, लेकिन मैं अर्ज़ कर रहा हूँ एक मरतबा फिर कि ये फ़र्ज़ किफ़ाया के तौर पे ये मैं विलाग कर रहा हूँ। ये जो पहला फैसला था जिसमें आइन को उन्होंने रीटाइट कर दिया था जजेस ने, लग ये रहा है कि उन्हें ना आइन के आर्टिकल 186 का पता है एडवाइजरी जुडिक्शन का, ना 184 का पता है, ना 63A की नोयत का पता है, ना उन्हें सेल्फ एग्जीक्यूटरी क्या होता है इसका पता है, और ना ही उन्हें केसेस ओमिसिस का पता है। ये, और फिर जो मशहूर जजमेंट्स हैं सुप्रीम कोर्ट की, मसलन अल जहा ट्रस्ट केस है, अल जहा ट्रस्ट केस के बाद एक सदारती रेफरेंस आया था, उसमें एक फैसला आया था सुप्रीम कोर्ट का, यानी वो जो इब्तदाई तौर पे वकालत शुरू करते हैं उनको भी उस जजमेंट का पता है। और फिर हमजा रशीद केस बहुत मशहूर केस है, 7 मेंबर बेंच का वो फैसला है, उसका भी शायद इनको नहीं पता था। और फिर इन्हीं का अपना एक लिखा हुआ फैसला जो है ये उसको भी भूल चुके थे। ये एजाज अल हसन साहब ने मेरे ख्याल वो फैसला लिखा था गुलतेज मरवता वाला केस, उसमें जो असूल तय किए थे
اس میں انہوں نے جو فیصلہ دیا اس میں ان اصولوں کو نظر انداز کیا گیا. اور پھر ایک فل کورٹ کا فیصلہ ہے 17 رکنی بینچ کا, ڈسٹرکٹ بار ایسوسیشن راولپنڈی کا کیس جو ہے اس کو بھی نظر انداز کیا گیا. اور پھر یہ کہتے ہیں جناب سپریم کورٹ کے اختیارات کی بات کرتے ہیں کہ جناب سپریم کورٹ کے اختیارات پہ قدغن نہیں لگ سکتی. اس فیصلے کے ذریعے 63A والا جو فیصلہ دیا ان ججوں نے, 3 ججوں نے, اس میں سپریم کورٹ کا ایک اختیار ختم کیا گیا. اور پھر پارلیمنٹ کا جو اختیار ہے اور صوبائی اسمبلیوں کا جو اختیار ہے کہ ان کے خلاف عدم اعتماد آ سکتی ہے وزیر اعلیٰ اور وزیر اعظم کے خلاف, انہوں نے وہ جو متعلقہ آرٹیکلز ہیں ان کو غیر مؤثر بنا دیا. کیونکہ اگر ان کی پارٹی کے لوگ جو اختلاف کر رہے ہیں وزیر اعظم کی پالیسیوں سے ان کو ہٹانا چاہتے ہیں تو ان کا تو ووٹ ہی کنسیڈر نہیں ہوگا. وہ کیسے جو ہے سادہ اکثریت کے ساتھ, ٹوٹل رکنیت کی سادہ اکثریت کے ساتھ ایک وزیر اعظم کو ہٹا سکتے ہیں. پھر جو قومی اسمبلی ہے جو اس کا اختیار ہے, یعنی قومی اسمبلی کے اختیار پہ بھی قدغن, کئی اور اداروں کے اختیار پہ قدغن لگائی, آئینی اختیار پہ قدغن لگائی گئی. اب یہ میں عرض کر دوں کہ یہ جو 63A ہے, میں پہلے دن سے یہ کہہ رہا ہوں, یہ سیلف ایکسپلینیٹری ہے. یہ اپنی وضاحت خود کرتا ہے کہ اگر وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ کو کوئی ووٹ نہیں دیتا الیکشن میں, یا عدم اعتماد میں پارٹی پالیسی سے انحراف کرتا ہے, یا قانون سازی آئینی ترمیم کے موقع پہ جو ہے انحراف کرتا ہے پارٹی پالیسی سے, یا پھر بجٹ کے موقع پہ انحراف کرتا ہے, تو پھر ایک پورا طریقہ کار دیا گیا ہے کہ جناب کیا کیا ہوگا اس کے خلاف. اس کے خلاف شوکاز نوٹس جاری کرے گا پارٹی ہیڈ جو ہے, اور پھر وہ ایک ریفرنس بھیجے گا اسپیکر کو, اور اسپیکر جو ہے 2 دن کے اندر اندر اس کو الیکشن کمیشن کو بھیجے گا, اور الیکشن کمیشن 30 دن کے اندر اندر اس کا فیصلہ کرے گا. اگر اسپیکر نہیں بھیجتا یا چیئرمین سینٹ, اگر سینٹ کا معاملہ ہے وہ نہیں بھیجتا 2 دن کے اندر اندر, سمجھا جائے کہ یہ چلا گیا ہے, کیونکہ اسی نقل بھیجے گا وہ الیکشن کمیشن کو, تو الیکشن کمیشن 30 دن کے اندر اندر اس کا فیصلہ کرے گا, اور پھر اس کے خلاف 30 دن کے اندر اپیل ہوگی سپریم کورٹ میں, اور سپریم کورٹ 90 دن کے اندر جو ہے اس اپیل کا فیصلہ کرے گا. یہ لکھا ہوا اس میں. اچھا, یہ اس پہ تفصیلی فیصلہ جو ہے یہ آیا تھا, جو میں نے کہا نا فل کورٹ کا فیصلہ ہے, ڈسٹرکٹ بار ایسوسیشن راولپنڈی کا کیس جو تھا, یہ اس میں یہ فیصلہ آیا تھا. بہرحال پہلے تو یہ دیکھیں نا کہ 63A جو ہے یہ سیلف ایگزیکیوٹری ہے, یعنی خود ہی بتاتا ہے کہ اپنے اوپر عمل کیسے کرنا ہے. یہ جو سیلف ایگزیکیوٹری کی اصطلاح ہے, یا یہ اس کی تشریح جو ہے, یہ سپریم کورٹ جو ہے یہ حمزہ رشید کیس میں 7 ممبر بینچ تھا, یہ 5 رکنی بینچ تھا, اور رولز کے مطابق جو چھوٹا بینچ ہے وہ بڑے بینچ کی رولنگ سے اختلاف نہیں کر سکتا, اس کو نل اینڈ وائڈ نہیں ڈکلیئر کر سکتا, اس کے الٹ نہیں جا سکتا. لیکن یہ گئے, اب اس میں یہ لکھا ہوا ہے حمزہ رشید کیس میں سیلف ایگزیکیوٹری کا مطلب وہ کہتے ہیں یہ ہوتا ہے کہ آئین کا ایسا آرٹیکل یا ایسی پروویژن جس پر عمل کے لیے کسی قانون سازی کی ضرورت نہ ہو, کوئی قانون بنانے کی ضرورت نہیں. یہ خود ہی کہہ رہا ہے آرٹیکل جو ہے کہ جناب کیسے عمل کر رہا ہے. انہوں نے اس کو نظر انداز کر دیا, یعنی 63A کی نوعیت جو ہے یہ سمجھنے سے قاصر ہے, یا پھر دیدہ دانستہ انہوں نے یہ کام کیا. اور دوسرا یہ ہے کہ اسی فیصلے میں جو میں یہ 7 رکنی بینچ کی بات کر رہا ہوں حمزہ رشید کیس, اس میں یہ ڈکلیئر کیا گیا ہے کہ سپریم کورٹ سمیت کوئی بھی عدالت جو اس ملک کی ہے, کوئی بھی عدالت, وہ اختیار عدالتی فیصلے کے ذریعے حاصل نہیں کر سکتی جو اسے آئین یا قانون نے نہ دیا ہو. انہوں نے آئین کی تشریح کرتے وقت ایک ایسا اختیار استعمال کیا جو ان کو حاصل ہی نہیں ہے, کیونکہ یہ ان کا جو اختیار وہ لکھا ہوا ہے کہ قانون اور آئین کی مطابقت میں فیصلے کریں گے, اس کے مطابق فیصلے کرنے, انہوں نے اپنے پاس سے کچھ نہیں کر سکتے. اچھا, اب ایک اور جو بڑا اہم کیس ہے وہ ہے جس کا ذکر, یہ جو مقدمات کا جن کا ذکر کر رہا ہوں نا, یہ سارے مقدمات جو ہیں انہوں نے ان کے حوالے دیے ہیں اپنے فیصلے میں. یہ جو 5 رکنی نظر ثانی کیس والا جو بینچ ہے اس نے ان تمام مقدمات کے حوالے دیے ہیں, اس نے اپنے پاس سے نئی کوئی رولنگ نہیں دی انہوں نے.
पहले के फैसले याद करवाए हैं कि भाई साहब आप लोगों ने ये नजरअंदाज किए हैं फैसले, ये इन फैसलों पे आपने अमल करना था, वो आपसे बड़े बेंचों के फैसले थे। अब एक बहुत मशहूर केस है बाज मोहम्मद काकड़ केस। अब बाज मोहम्मद काकड़ केस में सुप्रीम कोर्ट ये डिक्लेयर कर चुकी है, ये बता चुकी है, असूल वजह कर चुकी है कि जनाब जो आइन की तशरीह है वो कैसे करनी है। और आइन की तशरीह के लिए वो ये कहते हैं कि जो सादा मफहूम है किसी आर्टिकल का, उस मफहूम के मुताबिक, उन अल्फाज के मुताबिक जो है तशरीह करनी है, अपने पल्ले से कुछ नहीं डालना। और फिर एक और केस है जिसका मैंने हवाला दिया कि वो शायद एजाज अल एहसन साहब ने खुद उसके आथर थे, उनका लिखा हुआ फैसला था और 5 रुकनी बेंच था, और वह है गुलतेज मरवत केस। उसमें इन्होंने ये खुद डिक्लेयर किया था कि आइन की तशरीह करते वक्त जो कैसेस ओमिसिस का असूल है वो लागू नहीं होता। ये क्या है? ये असूल क्या है? ये अगर फर्ज करें कि कानून है, अदालत के सामने आया है, उसमें लग ये रहा है कि कोई चीज़ भूल गई है जो मुकर्रना है, या कानून साज जो है वो लगता है कि कोई चीज़ इसमें लिखना भूल गए हैं, या जैसे ये नहीं कह सकते कोई लाइन मिट गई, या ये वाला मामला होता है इसमें, फिर अदालत ने उसकी तशरीह करने दी। आइन की तशरीह में ये नहीं किया जा सकता। और ये जजमेंट लिखी थी एजाज अल एहसन साहब ने, और एजाज अल एहसन साहब यहाँ जो है ये बिल्कुल उसके उल्ट कर रहे हैं। ये 3 लोग थे ना, जो आथर साहब हैं, मुनीब अख्तर साहब, उमर अता बंदयाल साहब चीफ जस्टिस, और एजाज अल एहसन साहब। ये अब इसकी जो है जो केसेस एमसिस की मैं मिसाल दे दूं, ये फ़र्ज़ कर लें कि एक कानून बना देती है रियासत। ये ज्यूरिस्प्रूडेंस की जो किताबें हैं उनमें ये मिसाल दी हुई है कि हुकूमत एक कानून बना देती है कि जो गाड़ी का ड्राइवर है उसके लिए बेल्ट बांधना ज़रूरी है। अब बंदा एक पकड़ा जाता है जनाब, उसने बेल्ट नहीं बांधी, वो कह रहा है जनाब मैंने बांधी हुई है, मामला अदालत में चला जाता है। वो कहता है जनाब कानून में लिखा हुआ बेल्ट बांधना, और मैंने बेल्ट बांधी हुई है, ये देखें, अपनी वो पतलून दिखाता है, ये देखें जनाब पतलून में मैंने जो है बेल्ट जो है वो बांधी हुई है। लेकिन जो आइन की जो कानून की मंशा है वो ये है कि वो जो कंधे के ऊपर से हम बेल्ट बांधते हैं गाड़ी में बैठते वक्त, वो मंशा है। अब वहां जो है ये असूल जो है केसेस एमसिस का ये इस्तेमाल करेगी अदालत। वो कहेगी नहीं भाई, जो आप समझ रहे ना कि पेंट वाली जेड़ी आ बेल्ट लाई हुई थी, पेटी बनी हुई, वो नहीं, ये वाली लगनी है, उत्थे इस असूल का इस्तेमाल होना। आइन में ये असूल का, इस असूल का, डॉक्ट्राइन का इस्तेमाल ही नहीं हो सकता। और फिर दूसरी जो बात है कि ये इन्होंने लिखा है जो नज़रसानी केस में, ये लिखा है कि जनाब जो आइन का आर्टिकल 186 है उसके तहत, यानी जो एडवाइजरी जुडिक्शन है सुप्रीम कोर्ट की, सदर के पास जो इख्तियार है वो कोई भी कानूनी नुक्ता जो है वो सुप्रीम कोर्ट को भेज सकता है तशरीह के लिए कि जनाब आप इसकी ज़रा तशरीह फरमा दें, इसकी समझ नहीं आ रही, और सवालात लिख के भेजता है वो सुप्रीम कोर्ट को, और सुप्रीम कोर्ट बाकायदा प्रोसीडिंग के बाद अपनी राय जो है वो भेजती है सदर को। और एक आर्टिकल है, ये सदर का रेफरेंस आया था जब इनके खिलाफ, इमरान खान के खिलाफ 21 या 22 मार्च को 2022 को ये इनके खिलाफ वो फाइल हुई, तहरीक अदम एतमाद टेबल हुई, तो उसके बाद इन्होंने ये लिखा था। और इनका ख्याल ये था कि हमारे 20-22 बंदे कहते हैं सिंध उस ले गए, फलां जगह ले गए, ये ले गए, वो ले गए, पीटीआई वाले बंदे, तो ये जो है ये वो वोट देंगे। लेकिन उन्होंने उनके वोट इस्तेमाल ही नहीं किए थे। इनके खिलाफ जब अदम एतमाद जो है मंजूर हुई है तो उन लोगों को इस्तेमाल ही नहीं किया था इन्होंने, इसलिए 63A वाला ये वाला जो मामला है ना, उनके ऊपर तो उसका इतलाक ही नहीं हुआ था। लेकिन इन्होंने ये फैसला दे दिया कि जनाब उनका वोट ही शुमार नहीं होगा और वो फारग हो जाएंगे। अच्छा, एक बात होगी। अब 184 जो है उससे 2-3 दिन पहले, शायद 17 मार्च को, ये सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ने जब ये फटा छटा पड़ा हुआ था तो उन्होंने ये वोट डालने के हवाले से जनाब अरकान असम्बली का जो है वोट डालना यकीनी, इस तरह की पिटीशन उन्होंने फाइल की थी। तो अब जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस उमर अता बंदयाल, बल्कि उल्ट कर लें, जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब चीफ जस्टिस और मुनीब अख्तर साहब पर मुश्तमिल रुकनी बेंच था, जो वो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की जो समात थी
انہوں نے جب وہ ریفرنس آیا اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جناب یہ جو ہے نا ہم ان دونوں کی سماعت اکٹھی کریں گے، ان دونوں کی، یعنی صدارتی ریفرنس وہ اور جیوڈکشن ہے، وہ مشاورتی دائرہ اختیار ہے، اور 184 سب آرٹیکل 3 جو ہے یہ اوریجنل جیوڈکشن ہے ان کا جناب، ان دونوں کو اکٹھا سنا جائے گا۔ اب اس میں یہ کس فیصلے کو انہوں نے نظر انداز کیا؟ سپریم کورٹ یہ ڈکلیئر کر چکی ہوئی ہے الجہاد ٹرسٹ کیس، بہت ہی مشہور ججمنٹ ہے، وہ ججوں کے حوالے سے جو سجاد علی شاہ صاحب والے بینچ نے دی تھی، بڑا روڑا چلا رہا تھا اس کا، 1996 کی 20 مارچ 1996 کی وہ ججمنٹ ہے، تو الجہاد ٹرسٹ کیس اس کو کہتے ہیں۔ تو اس کے بعد ایک صدارتی ریفرنس جو ہے وہ پیش کیا گیا تھا سپریم کورٹ میں کہ جناب ذرا اس کی تشریح فرما دیں۔ اب یہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے وہ ریفرنس یہ تھا، وہ بھی شاید فل کورٹ بیٹھی تھی، اور اس میں یہ تھا کہ جناب کیا بغیر ایڈوائس کے، وزیر اعظم کی ایڈوائس کے بغیر ڈائریکٹ جو ہے جو چیف جسٹس سفارشات بھیجتا ہے ججوں کے تقرر کے لیے، کیا صدر براہ راست نوٹیفیکیشن جاری کر سکتا ہے؟ اس طرح کا وہ جو تھا، اس میں جو فیصلہ دیا تھا اس میں ڈکلیئر کیا تھا انہوں نے، سپریم کورٹ نے، الجہاد ٹرسٹ کیس والا جو ریفرنس تھا اس میں، کہ جناب یہ جو ہم دے رہے ہیں نا 186 کے تحت اپنی جوڈکشن استعمال کر رہے ہیں، مشاورتی جوڈکشن، یہ ایک رائے ہے، یہ حکم نہیں ہے، اور رائے مانے یا نہ مانے یہ حکومت کی مرضی ہے، یہ ڈکلیئر کیا تھا اس میں۔ ویسے میرے خیال یہ بھی ڈکلیئر کیا تھا کہ نہیں، وزیر اعظم کی ایڈوائس جو ہے وہ ضروری ہے، اس کے بغیر جو ہے صدر جو ہے وہ نوٹیفیکیشن جاری نہیں کر سکتا۔ لیکن بہرحال اس کیس کا میں حوالہ 1997 کا الجہاد ٹرسٹ کیس جس کا یہ حوالہ دیا ہے فاضل بینچ نے، اور اس کو انہوں نے نظر انداز کیا، دونوں کو ملا دیا۔ 184 کے تحت جو حکم دیا جاتا ہے وہ ماننے کی پابند ہے انتظامیہ حکومت، یہ دونوں میں ایک جیسے، یعنی جو اختیار ہے سپریم کورٹ کا 186 والا، اس کو 184 والا اختیار جو ہے اوریجنل جوڈکشن والا جس کی پابند ہے حکومت ماننے کی، اس میں ضم کر دیا۔ کیسی عجیب بات ہے۔ اور پھر اس میں یہ بھی، جیسے کہ 2 ججز تھے نا، جب انہوں نے اختلافی نوٹ دیا تھا انہوں نے لکھا تھا کہ یہ جو سوالات صدر صاحب نے بھیجے ہیں یہ تو تشریح طلب ہے ہی نہیں، یہ کیسے سوالات بھیج دیے انہوں نے؟ اب اس بینچ نے جو فیصلہ دیا ہے اس میں یہ جو اس کا میں لب لباب بیان کر رہا ہوں کہ یہ جناب صدر مملکت صاحب جو ہے نا، انہوں نے اپنی جو خواہشات تھیں ان کو آئینی نکات بنا کے تشریح کے لیے پیش کر دیا سپریم کورٹ میں، اور سپریم کورٹ نے ان کی خواہشات کا احترام کرتے ہوئے، یہ لکھا نہیں ہوا لیکن میں اس کا مطلب یہی ہے کہ ان کی خواہشات کا احترام کرتے ہوئے یہ فیصلہ جو ہے یہ صادر کر دیا تھا۔ اور دوسری جو ایک اور بدنیتی جو ہے وہ سامنے آتی ہے کہ عمران خان صاحب تو گھر چلے گئے، وہاں جو پی ٹی آئی کے ارکان تھے ان کا ووٹ استعمال نہیں کیا انہوں نے، لیکن پنجاب میں پھٹا پڑا ہوا تھا۔ اب وہ چلے گئے جناب کہ یہ جو ہے نا نااہلی جو ہے ڈی سیٹ کرنے والی ایک دفعہ والی بات جو ہے، اس کو جو ہے نا 62(1) کے اندر دیکھا جائے، تاحیات نااہلی والا جو معاملہ ہے کہ تاحیات نااہل ہونا چاہیے تاکہ جو پنجاب کے پی ٹی آئی کے لوگ ہیں وہ خوف زدہ ہو جائیں۔ اس طرح کی وارداتیں ڈالی ہوئی تھی ان لوگوں نے، اور اب ان جو سدرا پترا کیتا تو پتہ لگا جناب اتنا انہوں نے قانون نو دیکھیا نہ آئین نو دیکھیا۔ اور وہ دوسری جو میں بات کر رہا ہوں کہ باقی جو آرٹیکل جن کو معطل کرنے والی بات، وہ تو میں کئی دفعہ عرض کر چکا ہوں کہ جناب جو تحریک عدم اعتماد آتی ہے اگر وزیر اعظم کے خلاف یا وزیر اعلیٰ کے خلاف، تو پھر اگر ان کے ووٹ ہی کنسیڈر نہیں ہونے، اگر پارٹی کے لوگ جو ہیں وہ اپنے وزیر اعظم کو ہٹانا چاہتے ہیں، اور دوران سماعت برطانیہ کی مثال بھی تھی، مثال دی ہے انہوں نے قاضی صاحب نے سماعت کے دوران، اگر وہ ہٹانا چاہتے ہیں تو ان کا تو ووٹ ہی کنسیڈر نہیں ہوگا، یعنی وہ تو کسی صورت میں ان کو ہٹایا ہی نہیں جا سکے گا وزیر اعظم یا وزیر اعلیٰ کو، عدم اعتماد منظور ہی نہیں ہو سکتی اگر سادہ اکثریت کے ساتھ وہ بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو بہرحال ایک تو یہ ہو گیا، یہ میں بار بار کہہ رہا ہوں، لیکن انہوں نے جو لکھا ہے کہ انہوں نے کون سے اختیارات جو ہیں وہ ختم کیے ہیں۔ یہ کہتے ہیں بڑا کہ جناب سپریم کورٹ کے اختیارات میں مداخلت نہیں ہونی چاہیے، سپریم کورٹ کے اختیارات کم نہیں ہونے چاہیے،
जो सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट जब उस पर बहस हो रही थी फुल कोर्ट में, तो मुनीब अख्तर साहब क्या बात कर रहे थे और बाकी जिन्होंने इख्तलाफ किया वो क्या बात कर रहे थे, यही बातें हो रही थी ना उस वक्त। तो इन्होंने जो एक तो सुप्रीम कोर्ट का इख्तियार ख़त्म किया इस फैसले के जरिए, दूसरा स्पीकर का इख्तियार ख़त्म किया, इलेक्शन कमीशन का इख्तियार ख़त्म किया और पार्टी हेड का इख्तियार ख़त्म किया। वो मैंने कहा ना कि ये सेल्फ एग्जीक्यूटरी है, ये कानून अपने आप में ऊपर सेक्रेटरी ये खुद ही बताता है कि अमल कैसे करना, किसी कानून की ज़रूरत नहीं। अब उसमें जो पार्टी हेड है वो, जैसा कि मैंने अर्ज किया पहले, वो रेफरेंस भेजता है मुनहरफ रुकन के खिलाफ स्पीकर को। पार्टी हेड का इख्तियार खत्म हो गया, क्योंकि इन्होंने तो कह दिया जनाब जो बंदा वोट दे गया वो फारग है, डिसीट हो गया। पार्टी हेड का इख्तियार खत्म कर दिया, आइन ने दिया उसे शोकाज दे के जनाब रेफरेंस भेजेगा। और दूसरा स्पीकर का इख्तियार खत्म कर दिया कि वो रेफरेंस जो है पार्टी हेड की तरफ से आया वो भेजेगा, या चेयरमैन सेनेट है वो भेजेगा इलेक्शन कमीशन को, वो इख्तियार खत्म कर दिया। और फिर इलेक्शन कमीशन का इख्तियार को फैसला करे कि जनाब ये सही तौर पे इसको डिसीट किया जा रहा है, नहल किया जा रहा है, या जो कोई और मकसद है पार्टी हेड का। ये आयशा गुलाली वाला जो केस है उसमें ये सारी चीज़ें डिस्कस हो चुकी हुई हैं, तो वो इलेक्शन कमीशन का इख्तियार ख़त्म कर दिया। और फिर इलेक्शन कमीशन जो है जो फैसला देगा उसके खिलाफ अपील होगी सुप्रीम कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट ने अपील सुननी है। इन्होंने सुप्रीम कोर्ट का भी इख्तियार ख़त्म कर दिया कि इन्होंने तो कह दिया वो बंदा फारग है, फारग हो गया, जबकि उसका एक प्रोसेस दिया गया है। और जो मैं अर्ज कर रहा हूँ कि रावलपिंडी बार एसोसिएशन वाला जो केस है, डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन रावलपिंडी का जो केस है, और फुल कोर्ट बैठी थी 17 जज, फुल कोर्ट, ये नहीं कि जजों की तादाद भी कम थी, पूरे जज थे 17 के 17, 17 के 17 जज उसमें बैठे। और 2015 की जो जजमेंट है PLD में छपी हुई है, उसमें उन्होंने ये कहा कि 63A जो है ना ये सेफ गार्ड मैकेनिज्म रखता है, किसी बंदे को ऐसे ही नहल नहीं किया जा सकता। उसमें जो पूरा मैकेनिज्म है और जो सेल्फ एग्जीक्यूटरी मैं बात कर रहा हूं कि खुद ही एग्जीक्यूट होता है, ये वो है ऑटोमेटिक तरीके से। वो कहते हैं बंदा नहल ही नहीं हो सकता, यानी ये फुल कोर्ट का फैसला जो है उससे भी नाबल्द निकले, ये इनको पता नहीं था, क्या पता है। और दूसरा वो मैंने अर्ज कर दिया कि गुलतेज मरवत वाला जो केस है जिसमें वो कहते हैं ये खुद जो फैसला देने वाले 3 जज हैं उनमें से एक जज उसके आथर हैं, उस 5 रुकनी बेंच ने जो फैसला दिया था वो आथर है उसके। वो ये कहते हैं कि जब केसेस एमिसस वाला जो असूल है इसका तशरीह, आइन की तशरीह करते वक्त इतलाक नहीं हो सकता, लेकिन इन्होंने इतलाक किया और अपनी मर्जी से जो दिल में आया उसकी तशरीह कर दी। नज़रसानी के केस का जो फैसला आया है और जैसी ठोस वजूहात बयान किए उन्होंने, वो फैसला, पहले वाला फैसला जो है रीराइट जो किया गया था आइन को, उसको कलदम करने के हवाले से, क्या उसके बाद साइलिन जो हैं, वकला जो हैं, या फिर जो जिन अदालतों में नज़ीर के तौर पे उनके फैसले जो हैं वो पेश किए जाएंगे, जो आथर जज हैं, क्या वो ये यकीन कर लेंगे कि ये कानून, आइन और अदालती नज़ायर बड़े बेंचों के फैसलों से मुताबिकत रखता है या उनके मुताबिक है? बहरहाल मैंने फर्ज कफ़ाया के तौर पे ये मामला जो मुद्दा जो है ये आप लोगों के सामने रख दिया है। अब ये सोचने वाले सोचें। अच्छा, एक और बात मैं अर्ज कर दूं कि 10 अक्टूबर को जब ये 63A वाला नज़रसानी वाला जो केस है उसका तफसीली फैसला आया, तो उसी दिन 10 तारीख को मुबारक सानी वाला जो केस है उसका भी तफसीली फैसला आया है, वो भी काजी साहब ने लिखा है। तो ये बड़ी उम्मीदें लगा के बैठे थे कि फिर शायद उसमें कुछ ऐसा हो कि उलमा इकराम जो हैं, जो मजहबी स्कॉलर हैं, फिर एक दफ़ा रोला गोला डालें, लाहौर हाई कोर्ट बार की तरफ से करारदाद भी मंजूर करवाई गई, जनाब तफसीली फैसला जल्द जारी किया जाए। हुआ उसके उल्ट। हुआ क्या? मौलाना फजल रहमान साहब ने एक ट्वीट किया है जिसमें वो कहते हैं कि जब उस बेंच के अरकान को इस तारीखी फैसले पे दिल की गहराइयों से खराज तहसीन पेश करता हूँ। और इसके साथ ही जो हमारे बहुत बड़े मजहबी स्कॉलर हैं तकी उस्मानी साहब, उन्होंने भी एक ट्वीट किया है। वो जो कहते हैं मुबारक सानी केस में जनाब चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा का ताज़ा तरीन फैसला
काबिल सद मुबारकबाद है, 100 मुबारक काजी साहब को दी हैं। और ये और दूसरी तरफ उम्मीदें लगा के बैठे हुए थे। काजी साहब अपना काम कर रहे हैं और मामूल के मुताबिक कर रहे हैं, उनको नहीं पता जनाब आ रही है तरमीम, नहीं आ रही, जो भी है नहीं, जो मुकदमात हैं जो निपटाने वाले हैं वो निपटाते जा रहे हैं। और फुल कोर्ट जो है जाने वाले, जब चीफ जस्टिस उनके आज़ाद में एक फुल कोर्ट रेफरेंस होता है, उसकी तारीख मुकर्रर कर दी है 25 तारीख को वो रेफरेंस हो रहा है। अच्छा, माजी में कुछ जजेस ऐसे भी हैं जो फुल कोर्ट रेफरेंस से भाग जाते रहे हैं कि एक पीछे मेरा ख्याल उमर अता बंदयाल साहब ने भी फुल कोर्ट रेफरेंस नहीं लिया था, क्योंकि वहाँ वकला ने भी तकरीरें करनी होती हैं, सब ब्रादर जजेस ने भी तकरीरें करनी होती हैं, सारा कुछ खुल के सामने आ जाता है, तनकीद भी करते हैं लोग। अब ये कर रहे हैं 25 तारीख को फुल कोर्ट रेफरेंस, और जो जिस दिन फुल कोर्ट रेफरेंस उसी रात सुप्रीम कोर्ट के जजेस जो हैं वो अशाइया देते हैं, जजेस चीफ जस्टिस के एजाज में। तो वो उन्होंने कहा जी मैं नहीं लेना, नाम जजों का होता है, पैसा सरकार का होता है। काजी साहब कहते हैं जब 25-20 लाख रुपए जाए, वो कहते हैं खर्चा आता है उस खाने पे, फैमिलियां भी आती हैं इनकी, तो वो कहते हैं मुझे नहीं चाहिए वो। हाँ, जो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ने 24 तारीख को उनकी तरफ से अशाइया जो है वो दिया जाएगा, उसमें वो शरीक होंगे। और फिर इंट्रा पार्टी इलेक्शन वाला जो केस है, जिसको उर्फ आम में बल्ले के निशान वाला केस बना दे गया, उसकी समाप्त थी कल। ये नहीं आ रहे, ये कोशिश करेंगे काजी साहब किसी तरीके से घर चले जाए, उसके बाद शायद इसका नतीजा बदल जाए। नतीजा क्या बदलना है? और ये हामिद खान साहब ने कहा मैं फैमिली मसरूफियात की वजह से नहीं आ सकता, यानी डिले टैक्टिस। उन्होंने कहा चीफ साहब ने कि जनाब ये तो मामले को इल्तवा में रखने वाले हथकंडे हैं। और फिर दूसरा उन्होंने कहा कि 29 जो है मई को ये केस जो है ये लगना था, लेकिन उस वक्त जो थे इनके एक वकील जो अली जफर साहब हैं, बैरिस्टर साहब, उन्होंने जनरल एडजमेंट भेजी हुई थी। और फिर जो कहते हैं जो ढोलची हैं, ढोलची जो डोरा पीटने वाले, उन्होंने इस केस को बल्ले के निशान वाला केस बना दिया। हालांकि इंटर पार्टी इलेक्शन वाला केस है, वो कहते हैं फैसला तो पढ़ लो, वो फिर तनकीद करो जी करनी है, जिन्नी भी तनकीद करनी है। कैसा तनकीद तो घबराते ही नहीं है। और फिर जेल में बैठे हुए जो इमरान खान साहब हैं, ये एक चीज़ आपने नोट की है कि जब से पाबंदी लगी है जेल में मुलाकातों पे, अडयाला जेल में तमाम कैदियों पे, और मुकदमात जो थे इनके खिलाफ तोशाखाना 2, उसकी 21 अक्टूबर तक समाअत जो है वो मुलतवी कर दी गई है। और जो 190 मिलियन पाउंड वाला है उसकी समाअत जो 19 अक्टूबर तक मुलतवी हो चुकी है, यानी कि सहाफ़ियों के साथ भी बात नहीं हो रही। फिर इन्होंने एक डंडोरा पीटा कि जब उनकी जान को खतरा है, मुराद सईद और पता नहीं किस किस ने, और इनकी बहन जो है नौरीन खानम जो बाहर है, उन्होंने एक पिटीशन फाइल कर दी सुप्रीम कोर्ट में कि जनाब मुझे और मेरे जनाब वो वकील साहब जो ना सलमान अकरम, वो कह रहे हैं कि जनाब सुनने में रहा कि उनको जेल में कुछ हो गया है, यानी पहले फसा बना रहे थे जनाब खान साहब को कुछ हो रहा है, खान साहब कुछ हो रहा है। तो जनाब ये नरीन खानम और जो ना डॉक्टर को मिलने की इजाज़त दे दी जाए। तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा चीफ जस्टिस ने कि जनाब ये जब पाबंदी ख़त्म होगी ना तो फिर मैं हदायत कर देता हूँ कि जेल मैनुअल के मुताबिक मुलाकात करवा दी जाए, खुसूसी कोई मुलाकात नहीं। और दूसरा उन्होंने कहा अगर एक कैदी के लिए मुलाकात का रास्ता बनाते हैं तो ये बाकी कैदियों के साथ इम्तियाजी सलूक होगा, ये मांग। और दूसरी तरफ ये इस हद तक इंतशारी है सर, बार बार मैं ये कहता हूँ कि ये जो भी एहतजाज कर रहे हैं, ये जो शंघाई ताउन तंजीम का इजलास हो रहा है 14 को, जो वज़ीर आज़म हैं चाइना के वो पाकिस्तान आ रहे हैं, 15 और 16 2 दिन वो कॉन्फ्रेंस जो है शंघाई ताउन तंजीम की वो हो रही है। और इन्होंने छोटे छोटे शहरों में एहतजाज की कालें दे रखी थी, वो सारी जो कॉल्स हैं उन्होंने ख़त्म करके ना अब ये हुक्म जारी कर दिया है कि 15 तारीख को डी चौक पहुंचे सारे लोग, जिस दिन वो शंघाई ताउन तंजीम का इब्तदाई इजलास होगा। ये चाह रहे हैं कि उस दिन हम वहां जाके बैठे, डिस्टर्ब करें, जैसे 2014 में चाइना के सदर को आने से रोका था, इसको सबताज करें। ये मुबे वतन तंजीम है,
اور جو غزہ پہ ظلم ہو رہے ہیں، فلسطینیوں کے حق میں APC ہو رہی تھی کیونکہ وہ اسرائیل کے خلاف تھی، اس لیے اس میں بھی نہیں گئے تھے۔ اچھا، ایک اور موضوع، بس آخری 2 لائنیں، کہ IPPs کا جو معاملہ ہے، یہ بھی کل کا معاملہ ہے۔ اس میں 5 جو IPPs ہیں ان کے ساتھ معاہدے جو ہیں وہ ختم کر دیے گئے۔ یہ نہیں ہوا نا، وہ ایک کیپیسٹی چارجز وغیرہ دیتے تھے، وہ جان چھوٹ گئی۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب 60 ارب روپے کا فائدہ ہوگا عوام کو اور 411 ارب روپے کی بچت ہوگی، اور جو واجبات دینے ہیں ان کے پیسے پوسے دینے، ان پہ سود ساتھ نہیں دینا ہم نے۔ بہرحال وہ جو کمپنیاں ہیں IPPs جو ہیں جنہوں نے یہ معاہدے ختم ہو گئے جن کے ساتھ، انہوں نے بھی رضاکارانہ طور پہ حکومت کے ساتھ تعاون کیا ہے۔ لیکن اس کے پیچھے کون ہے؟ اس کے پیچھے ہمارے آرمی چیف ہیں، اور ان کے ہدایت پہ جو فیصل نصیر صاحب ہیں انہوں نے بات کی ہے ان IPPs والوں کے ساتھ، یہ ایک پریشر بنا ہے۔ اس کے بعد معاملات سیدھے ہو گئے، اور وہ جو موتی والا صاحب ہیں، زبیر موتی والا صاحب، انہوں نے آن ریکارڈ یہ بات کی ہے کہ عاصم منیر صاحب سے میری ملاقات ہوئی چیف آف آرمی اسٹاف کے ساتھ، تو انہوں نے یہ کہا کہ یہ جو فی یونٹ قیمت ہے نا ہم نے، یہ 9 سے 10 سینٹ تک لے کے آنی ہے، یعنی کہ 37-38 روپے پہ۔ یہ ایک ایسی، جو عمران خان صاحب کے جو پاور سیکٹر کے مشیر تھے، ان کی جو ایک اس میں شامل ہے 5 میں، تو وہ کہتے ہیں جناب 700 کچھ روپے جو لے گئے ہوئے ہیں فی یونٹ قیمت، یہ اثر ہوا ہے۔ بہرحال یہ جو اعداد شمار ہیں مجھے یہ تھوڑے سے مشکوک لگتے ہیں، 700 کچھ روپے پر یونٹ، لیکن وہ میں نے پوچھا تو انہوں نے کہا جناب یہ جو انہوں نے پیسے لیے ہیں اس کو اگر جو ان سے یونٹ ہم نے خرید لیے ہیں، اس کو جو پیسے دیے ہیں اور جو یونٹ لیے ہیں ہم نے ان سے، اور کیپیسٹی چارجز کی مد میں جو ادا کیا ہے، اس کو دیکھے تو 700 سم تھنگ یہ جو نکوں کی حکومت تھی یہ کر کے گئی ہے۔ اور اب میرے خیال مزید 8 IPPs کے ساتھ اب بات شروع ہو رہی ہے، اور یہ معاملہ جو ہے یہ نیچے آئے گا انشاءاللہ، اللہ خیر کرے گا، اس ملک کے لیے بہتری ہوگی۔ اب دیجیے مجھے اجازت، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی۔ ہاں، ایک چیز جو میں کہہ رہا تھا نا کہ وہ جیل میں ہے، ملاقاتیں بند ہیں، تو آپ دیکھیں جب سے یہ ملاقاتیں وغیرہ بند ہیں، یہ ملک میں کچھ سکون نظر آ رہا ہے نا۔ انہوں نے ساہیوال میں ادھر ادھر احتجاج کرنے کی کوشش کی، 10 بندے ایک جگہ سے نکلے پکڑے گئے، 8 بندے ایک جگہ سے نکلے پکڑے گئے، 2 بندے ایک جگہ سے نکلے۔ یہ ان کی ٹوٹل جو ہے یہ سیاسی طاقت ہے۔ اب صرف یہ وہ کرنا چاہتے ہیں سبوتاژ، شنگھائی تعاون، جو کہہ رہے ہیں 15 کو وہاں پہنچے۔ اور یہ میں بتا دوں، جیسے میں نے پہلے کہا تھا کہ وہاں جو ہے نا، پہلے تو پھر بھی کچھ نہ کچھ ہو گیا تھا، اب واقعتاً جو پرندہ ہے وہاں پر نہیں مار سکے گا، جن کی بھول ہے۔ یہ ایک دفعہ پھر جو ہے یہ شرمندہ ہوں گے اپنی حرکت پہ، یہ PTI والے، اور وہ کیونکہ اندر بیٹھا ہوا ہے، کوئی ان کے ساتھ ملاقات نہیں ہو رہی، کوئی ہدایات نہیں دے پا رہے، صحافیوں کے ذریعے کوئی پیغام نہیں دیا جا رہا، اس لیے باہر سکون ہے۔ گنڈا پور صاحب بھی جو ہیں انہوں نے بھی جو ہے وزیر اعظم ہاؤس میں، جو وزیر اعلیٰ ہاؤس میں اپنا جرگہ بلا لیا، وفاقی حکومت کو بلایا، دعوت دی، وزیر داخلہ کو بلایا، جو وہاں کے فیصل کنڈی صاحب ہیں جو گورنر ہیں ان کو بلایا، اور پھر جرگے کے لیے انہوں نے خود میزبانی کی پیشکش کی، اس کو قبول کر لیا گیا۔ یہ اس لیے کہ اندر سے بیٹھا وہ ہدایات نہیں دے پا رہا، اور یہ جو پابندی ہے نا میرے خیال ملاقات والی، یہ شاید کچھ اور لمبی ہو جائے، کیونکہ دیکھ لیا انہوں نے کہ سکون ہی سکون ہے، اب اس طرح کی افراتفری نہیں آ رہی جو وہ چاہتے ہیں۔ اب دیجیے مجھے اجازت، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی نئے ویلاگ کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ پر، مجھ پر، ہم سب پر مہربان رہے۔ اللہ حافظ۔